अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रुकमा इरफान मलिक एंड वेलकम टू अनदर वीलॉग। सियाने कहते हैं, बुजुर्ग कहते हैं कि लड़ाई के बाद जो मुक्का याद आए वो अपने ही मुंह पर मार लेना चाहिए। आज के वीलॉग का आगाज़ मैं इन लाइंस के साथ क्यों कर रही हूँ, इसका आपको आइडिया हो जाएगा इस वीलॉग के इख्तिताम पर। लेकिन इस वीलॉग का आगाज़ करने से पहले मैं आपके साथ एक वीडियो क्लिप वो शेयर करना चाहूँगी। लेट्स हैव अ लुक। और अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के कहता हूँ कि दुनिया की इससे पाक बीबी मैंने नहीं देखी, दुनिया की पाक तरीन बीबी है। और ऐसी खातून के बारे में इस तरह की बातें, और फिर इमरान खान का जो हमारे इस स्पिरिचुअल घर का एक बुशरत खाना समझता है, उनको उनके बारे में ऐसी बातें सुन के मुझे नहायत दुख हो रहा है, क्योंकि उस जैसा भला आदमी मैंने नहीं देखा। अल्लाह ताला की ज़ात उसे सेहत, तंदुरुस्ती, सलामती दे और इज्जतें दे। और ये मैं सख्त नोटिस ले रहा हूँ इस बात का जियो के खिलाफ कि अगर इन्होंने आइंदा इस तरह की कोई बात की तो आई टेक ऑल पॉसिबल लीगल एक्शन जो मेरे वास में होगा। लेकिन आई हैव कैटेगोरिकली डिनाई कि ये जो बातें की जा रही हैं सब गलत है और मुझसे मंसूब की जा रही हैं, और आई डोंट एग्री विद नन ऑफ देम। थैंक यू। सो ये वीडियो क्लिप आपने मुलाहिजा किया, इसमें खावर मानिका साहब जो हैं, ये कुछ साल पहले का ये क्लिप है और खावर मानिका साहब कह रहे हैं कि उन्होंने बुशरा बीबी से ज़्यादा पायस खातून आज तक कोई देखी नहीं है और इमरान खान से भला आदमी भी आज तक कोई नहीं देखा। और जो गुज़िश्ता रात खावर मानिका साहब ने एक धमाका खेज़ इंटरव्यू जियो न्यूज़ पर दिया है शाहजेब खानज़ादा को, उस इंटरव्यू को देखने के बाद अब समझ से बालातर है कि ये इंटरव्यू में झूठ बोले गए हैं या आज से कई साल पहले इस वीडियो क्लिप में खावर मानिका साहब जो थे वो झूठ बोल रहे थे। ये समझ से बालातर है। बहुत से लोग इस बात पर डिबेट कर रहे हैं कि ये प्रेशर में आकर इंटरव्यू दिया गया है और खावर मानिका साहब पर इस वक्त एंटी करप्शन का एक मुकदमा भी है और कब्रिस्तान की बेसिकली अराजी का केस और उसके ऊपर एक शादी हॉल की बेसिकली कंस्ट्रक्शन हुई हुई है। उसके सिलसिले में अभी खावर मानिका साहब कुछ रोज़ पहले गिरफ्तार भी रह चुके हैं। अब तासुर तो यही आ रहा है कि गिरफ्तारी से बचने के लिए खावर मानिका साहब ने ये इंटरव्यू जो है वो दिया है और अब उनकी जो है वो बस हो गई है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो नहीं कर सकते थे, लेकिन फिर उन्होंने इस अंदाज में इंटरव्यू जो है वो दिया है। मेरा यहाँ पर खावर मानिका साहब से एक सवाल है कि अब इस इंटरव्यू देने का क्या फ़ायदा। वो कहते हैं ना, अब पछताए क्या हूँ जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। अब आप क्यों पछता रहे हैं? जब बोलने की बारी थी, जब वक्त था बोलने का और हकाइक बताने का, तब तो आप खामोश रहे, तब तो आप इक़्तिदार के मज़े लूटते रहे। आप इक़्तिदार में नहीं थे, लेकिन आप अपनी साबका अहलिया बुशरा बीबी के ज़रिए इक़्तिदार के मज़े लूटते रहे, माल बनाते रहे, करप्शन करते रहे। अब आप ये सब कुछ क्यों कह रहे हैं और किसके कहने पर कह रहे हैं? ऑब्वियसली इस इंटरव्यू में बहुत से लूप होल्स हैं जो मैं आगे चलकर आपके साथ शेयर भी करूंगी। लेकिन खावर मानिका साहब का ये इंटरव्यू, और इसमें उन्होंने कहा है कि जनाब मेरी जो घरेलू ज़िंदगी थी, मेरी अज़दवाजी ज़िंदगी थी, वो इमरान खान साहब ने तबाह कर दी। और एक जगह पे वो ये भी फरमाते हैं कि एक दफ़ा फ़ोन के ऊपर मेरी इमरान खान से तल्ख कलामी हो गई, कोई गैरतमंद होता तो वो समझ जाता। यहाँ पर मैं खावर मानिका साहब से एक सवाल करना चाहूँगी कि आप क्या खुद एक गैरतमंद इंसान हैं? क्या आप एक गैरतमंद आदमी हैं? जो आदमी अपने आप को और अपनी साबका अहलिया को पूरी कौम के सामने नशर कर दे, पूरी कौम के सामने रख दे, हर चीज़, अब दवाजी ज़िंदगी थी उसकी सारी डिटेल्स आवाम के सामने कंगाल के रख दे। सो वो क्या खुद एक गैरतमंद इंसान है जो तब भी झूठ बोल रहा था और अब भी झूठ बोल रहा है? एनी हाउ, मूविंग ऑन, इस इंटरव्यू में खावर मानिका साहब से जब मुख्तलिफ सवालात हुए, सो हर सवाल के जवाब में वो प्रूव ये कर रहे थे कि इमरान खान साहब ने उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी, उसका बेड़ा गर्क इमरान खान साहब ने किया। इस इंटरव्यू के दौरान खावर मानिका साहब एक जगह कह रहे हैं कि मैंने बुशरा बीबी को कहा कि सिर्फ मुझे इन्फॉर्म कर दिया करो जब इमरान खान ने आना हो। यानी कि आप अपनी बीवी से कह रहे हैं कि बस मुझे इन्फॉर्म कर दिया करो, वो आपको इन्फॉर्म कर दे, वैसे आपको कोई एतराज़ नहीं है। जब हम पाकिस्तानी कल्चर की बात करते हैं ना, तो यहाँ का मर्द जो है वो बहुत ज़्यादा पॉजेसिव है अपनी बीवी को लेकर। और यहाँ के कल्चर की मैं क्या बात करूँ, पूरी दुनिया में, इवन वेस्ट में भी जो मर्द होते हैं वो अपनी औरतों के लिए, वो चाहे लिविंग रिलेशनशिप्स में ही हो, वो बहुत ज़्यादा पॉजेसिव होते हैं। तो आपके अंदर कोई पॉजेसिवनेस, आपके अंदर कोई गैरत नहीं थी। अच्छा, इसके साथ साथ एक और पॉइंट भी इस इंटरव्यू का दौरान से सामने आ रहा है कि खावर मानिका साहब कहते हैं कि मैंने 14 नवंबर 2017 को बुशरा बीबी को तलाक दी। इस अंदाजे के मुताबिक अगर देखा जाए तो तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली 14 फरवरी
2018 کے آس پاس یہ عدت کا ڈیوریشن جو ہے وہ بنتا ہے، اور عمران خان صاحب کا دوسرا نکاح 18 فروری 2018 کو جو ہے وہ ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہے جو پہلا نکاح جو اس وقت کیس بھی عدالت میں ہے، وہ پہلا نکاح جو ہے وہ عمران خان صاحب کا بشریٰ بی بی کے ساتھ وہ دوران عدت ہی ہوا ہے، اور یہاں سے ایک یہ کلو بھی جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے اس انٹرویو کے ذریعے۔ پھر اس انٹرویو کے دوران ایک جگہ خاور مانیکا صاحب کہتے ہیں کہ میری جو چھوٹی بیٹی ہے اس کی اب ایج جو ہے وہ 14 سال ہوئی ہے، اور پچھلے 4 سال سے اس نے اپنی ماں سے یعنی بشریٰ بی بی سے بات نہیں کی۔ آپ کو یاد ہوگا سلیم صافی صاحب جو کہ جیو پر ایک پروگرام بھی کرتے ہیں جرگہ کے نام سے، ان کے شو میں انعام اللہ نام کا ایک شخص آیا تھا جو کہ بنی گالہ عمران خان صاحب کے گھر کا ایک ملازم تھا، اور اس سے جب سوال ہوا تھا کہ کیا بشریٰ بی بی سے ان کے بچے ملنے بنی گالہ آتے تھے، تو اس کے جواب میں اس نے کہا تھا کہ سارے بچے تو نہیں آتے تھے لیکن ایک چھوٹی بیٹی جو تھی وہ آیا کرتی تھی بشریٰ بی بی سے ملنے۔ اب آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ خاور مانیکا صاحب کہہ رہے ہیں کہ پچھلے 4 سال سے سب سے چھوٹی بیٹی نے بات ہی نہیں کی بشریٰ بی بی سے، اور وہاں انعام اللہ کہہ رہا ہے کہ صرف سب سے چھوٹی بیٹی جو ہے وہ بشریٰ بی بی سے ملنے آتی تھی۔ تو یہ اس انٹرویو میں obviously خاور مانیکا صاحب کا جو جھوٹ ہے وہ یہاں سے پکڑا جا رہا ہے۔ اس وقت جناب خاور مانیکا صاحب پر اینٹی کرپشن کی طرف سے کیس ہے، اور قبرستان کی زمین پر بیسیکلی شادی ہال کا یہ معاملہ ہے۔ گرفتاری سے بچنے کے لیے صاف ظاہر ہے، یا اگر ہم کہیں کہ بہت سے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ صرف گرفتاری سے بچنے کے لیے انڈر پریشر آ کر یہ ایک انٹرویو جو ہے وہ دیا گیا ہے، ورنہ اگر ہم پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت کی بات کریں، اس ایک خاندان کا لائف سٹائل بھی واقعی میں بدلا، ان کے اثاثوں میں بھی اضافہ ہوا، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے خوب مال بھی بنایا، کرپشن بھی کی، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف میں بشریٰ بی بی کی ایک بیٹی نے شمولیت بھی اختیار کی، اور سرکاری پروٹوکول میں بشریٰ بی بی کی بیٹی کا نکاح خانہ کعبہ میں ہوا، اور سرکاری حج پر خاور مانیکا صاحب جو تھے وہ بھی عمران خان کے ساتھ صاحب کے ساتھ، یہ ایک پکچر ہے وہ ابھی آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، اس میں نظر آ رہے ہیں۔ سو جب تک پاکستان تحریک انصاف کے لیے اچھا وقت تھا، آپ اس دور حکومت میں مزے لوٹتے رہے، مال بناتے رہے، کرپشن کرتے رہے، آپ نے فل موجیں کی، اور اب جو ہے آپ سارا بلیم جو ہے وہ بشریٰ بی بی پر ڈال رہے ہیں، اور سب جو ہے وہ رونا دھونا کر رہے ہیں۔ یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا عمران خان صاحب کی فین فالوونگ میں کمی آئے گی اس انٹرویو کے بعد؟ میرا نہیں خیال کہ خان صاحب کی فین فالوونگ کو اس انٹرویو کے بعد بھی کوئی فرق پڑے گا، کیونکہ ان کے ساتھ جو ان کا ووٹر سپورٹر ہے وہ بہت زیادہ انٹیکٹ ہے، اور بہت زیادہ اس کے ساتھ ایک ان کا کنیکشن بہت زیادہ اسٹرانگ ہے۔ اس وقت بھی میں پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے سپورٹرز اور ووٹرز کے سوشل میڈیا پر ٹویٹس دیکھ رہی تھی، تو وہ اس چیز کو ابھی بھی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ اسٹے اسٹرانگ بشریٰ بی بی ہیش ٹیگ جو ہے وہ اس وقت ٹویٹر پر ایکس پر جو ہے وہ ٹاپ پر ٹرینڈنگ میں ہے۔ سو خان صاحب کی فین فالوونگ کو تو بالکل بھی کوئی جو ہے فرق اس انٹرویو کے بعد نہیں پڑنے والا۔ لیکن اگر میں یہاں پر کہوں کہ گندگی کی ایک بہت واضح بنیاد جو ہے وہ رکھی جا چکی ہے، گندگی تو ویسے ہی ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ پھیل چکی ہے، سوسائٹی میں بہت زیادہ ہم پولرائزیشن دیکھ رہے ہیں، لیکن جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ ٹف ٹائم آیا، اور جس طرح سے گندگی کی بنیاد اس دور میں رکھی گئی، اور جس طرح سے خان صاحب کی فیملی تک ایکسیس اور ان کے زندگی کے ہر اینگل کو عوام کے سامنے پبلک کر دیا گیا، یہ جو گندگی کی بنیاد ہے، میرے خیال میں چیزیں جو ہیں وہ آنے والے وقت میں مزید شدت اختیار کریں گی، اور جو گندگی کی بنیاد جو رکھی جا چکی ہے، چیزیں آگے جا کے ملٹیپلائی کریں گی۔ لیکن ہاں، اس انٹرویو کے بعد اب یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ بشریٰ بی بی کے لیے جو مشکلات ہیں وہ پیدا ہوں، ان کی گرفتاری یا اس طرح کے معاملات سامنے دیکھنے میں آئے، لیکن اب آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ میں نے آج کے ویلاگ کا آغاز کیا تھا کہ جب لڑائی کے بعد کوئی مکہ یاد آئے تو وہ اپنے ہی منہ پر مارنا چاہیے۔ سو میں نے یہ لائنز کیوں بولی تھی، اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ واقعی جب لڑائی کے بعد کوئی مکہ یاد آئے تو وہ اپنے ہی منہ پہ مارنا چاہیے۔